अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी राय उल्फत रियाज। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। एक लड़की ने मुझसे सवाल किया है कि सर इस पर ज़रूर वीडियो बनाइएगा कि हम किसी इंसान को बहुत ज़्यादा इज्जत देते हैं, उसको रिस्पेक्ट देते हैं, उसकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं, उसको हर चीज़ प्रोवाइड करते हैं, लेकिन फिर भी वो हमें नज़रअंदाज करता है, हमें इग्नोर करता है, हमारी अहमियत नहीं जानता या हमें इज्जत नहीं देता, एहतराम नहीं देता, और हम बार बार जलील होने के लिए क्यों उसके पास चले जाते हैं। तो आज हम इस पे बात करेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। आप लोग वीडियो को एंड तक देखते कोई नहीं, 1 मिनट देखते हैं, 2 मिनट देखते हैं और आपको सारी चीजें और लॉजिक समझ में नहीं आता। जब समझ में नहीं आता तो आपने इम्प्लीमेंटेशन उनकी क्या करनी है। जब इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे, अमल नहीं करेंगे, तो फिर आपके सामने नतीजा क्या आएगा। तो फिर इसी तरह ही आप इग्नोर होते रहेंगे और आपके रिलेशन में ताजगी नहीं होगी, आपके रिलेशन में खूबसूरती नहीं होगी, आपका रिलेशन एक रफ सा और आम सा रिलेशन होगा। तो इसकी सबसे बड़ी रीजन, हम तब किसी भी इंसान से नजरअंदाज होते हैं जब हम खुद को नजरअंदाज करते हैं। किसी की नजर से हम तब गिरते हैं जब हम अपने आप को नजरों से गिरा लेते हैं। देखें, ताल्लुक टू वे ट्रैफिक है। अगर आप मोहब्बत दे रहे हैं तो आपको मोहब्बत वसूल भी करनी चाहिए। अगर आप इंतजार कर रहे हैं तो आपको इंतजार करवाना भी आना चाहिए। इंतजार करना और इंतजार करवाना, ये दोनों चीजें ताल्लुक का हिस्सा हैं और इस बैलेंस को आपने जरूर मेंटेन रखना है। बाज़ औक़ात आप फ्री होते हैं, आप अगले इंसान को, लड़की है या लड़का है, उसको आप मैसेज करते हैं कि मुझे आपसे बात करना है। वो कहती है या कहता है कि मैं भी अपना काम कर रहा हूं, काम करने के बाद हम गुफ्तगू करेंगे, हम बातचीत करेंगे। तो आप वेट कर लेते हैं। बाज़ औक़ात वो आपको मैसेज करता है और आपका रिस्पॉन्स ये होता है कि मैं अभी काम कर रहा हूं, मैं अभी बिजी हूं, फ्री होके वक्त निकाल के हम दोनों गुफ्तगू करेंगे। यानी आपने इंतजार किया भी और इंतजार करवाया भी, ये नॉर्मल है। ताल्लुक में मोहब्बत देना और मोहब्बत वसूल करना, दोनों चीजें बहुत अहम है। अगर आप मोहब्बत दे रहे हैं तो मोहब्बत मिल नहीं रही तो बहुत खतरनाक चीज है। वो ना हो कि आप मोहब्बत के बदले नजरअंदाज होना खरीद लें या ज़हनी अजियत या ज़हनी मरीज बनना आप खरीद लें। बाज़ औक़ात जैसे हम दुकान पे जाते हैं, कोई चीज हमने लेनी होती है, शॉपिंग करना होती है, हम उस बंदे को पैसे देते हैं और वो बंदा हमें क्या देता है, कपड़ा देता है, जूता देता है, जो भी आपकी जरूरत की चीज होती है, परफ्यूम वगैरह देता है। तो अब यहां ताल्लुक में आप क्या करते हैं, आप किसी को मोहब्बत देते हैं, इज्जत देते हैं, एहतराम देते हैं, तोहफे तोहफे देते हैं, वक्त देते हैं, सब कुछ आप अपना जोर लगा देते हैं, लेकिन अगला इंसान आपको क्या देता है, आपको ज़हनी अजियत देता है, आपको मेंटल टॉर्चर देता है, आपको टाइम नहीं देता, आपके जज्बात की कदर नहीं करता। क्यों नहीं करता? आप अपना आप इतना उसके सामने जाया कर चुके होते हैं, इतना अपना आप छोटा कर चुके होते हैं, बेवकूफ़ कर चुके होते हैं कि उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि वो आपको इज्जत दे या ना दे। कुछ लोग ये कहते हैं कि बस आप इज्जत देते जाओ, एहतराम देते जाओ, अगला इंसान आपसे वफा करे या ना करे कोई मसला नहीं है। तो इस तरह के जो पागलों वाले मशवरे होते हैं या जो सोच होती है, तो फिर आप ज़हनी मरीज ही बनेंगे, आपके पास कोई मोहब्बत नहीं है। अगर आपका ये फलसफा है तो फिर आप रोने क्यों रोते हैं कि अगला इंसान मुझे मोहब्बत नहीं दे रहा, मुझे टाइम नहीं दे रहा, मुझे तवज्जो नहीं दे रहा। खुद से सवाल पूछे ना। एक तरफ आप बात कर रहे हैं, मोहब्बत देते जाओ, वफा करते जाओ, अगला इंसान नहीं करता तो ना करे, फिर उल्टा आप शिकवा भी कर रहे हैं कि मैं तकलीफ में हूं, मैं पेन में हूं, मैं अजियत में हूं, हालांकि आपका शिकवा तो फिर बनता ही नहीं है। तो मैं अमूमन लोगों से कहता हूं कि क्या कभी आपने ये लोगों को इजाजत दी है कि वो आपके घर में पथराव करें, आपके घर की तोड़ फोड़ करें? तो कहते हैं हमने तो बिल्कुल भी कभी किसी को इजाजत नहीं दी। तो मैंने कहा कि फिर आप कैसे इजाजत दे देते हैं कि कोई आपके ज़हन की तोड़ फोड़ करे, आपको अजियत में मुब्तला करके जो वो टारगेट अचीव करना चाहता है उस टारगेट को अचीव करे। कोई आपको अपने पांव का जूता समझ ले, कोई आपको घटिया समझ ले, कोई आपको जहां पे दिल चाहे उसका वो जलील करे, आपको रुसवा करे और आप खामोशी से उल्लू बन के और बुत बन के बैठे रहे, बर्दाश्त करते रहे। तो ये चीज नहीं होती। आप अपनी वैल्यू करना सीखें, आप अपनी कदर बढ़ाएं, अपने आप को काबिल इंसान बनाएं। आप अपने आप पे वर्क करते नहीं है, अपनी शख्सियत पे काम करते नहीं है, अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश नहीं करते, अगले बंदे को आप चेंज करने की कोशिश करते हैं। देखो,
آپ اپنے ایٹیٹیوڈ سے، آپ اپنے انداز سے، آپ اپنے مزاج سے اگلے بندے میں ایک پرومیننٹ چینج لا سکتے. وہ کیسے؟ اپنے ریئیکٹ کرنے کے انداز سے. فوراً کسی کے ساتھ جو ہے وہ فرینک ہو جانا، یا کسی کو خود تک رسائی دے دینا، یا اپنے جذبات، اپنے احساسات کسی کے ہاتھ میں دے دینا کہ جیسے چاہو اب ان کو زمین میں یا خاک میں ملا دو، جیسے چاہو ان کو استعمال کرو. تو نہ اپنا جسم جلدی دیتے ہیں اور نہ اپنا جذبات کسی کے حوالے کرتے ہیں. یہ دونوں چیزیں بہت ضروری ہیں. جب جذبات آپ کے کسی کے ہاتھ میں جاتے ہیں تو پھر آٹومیٹکلی آپ کا جسم کسی کے ہاتھ میں ضرور چلا جاتا ہے. تو آپ نے ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا ہے کہ آپ نے تعلق میں گیو اینڈ ٹیک کو نہیں بولنا. عزت دینی ہے، وقت دینا ہے، احترام دینا ہے، محبت دینی ہے، پیار دینا ہے، لیکن ان ساری چیزوں کی ڈیمانڈ بھی کرنی ہے. آپ کو مل بھی رہا ہے یا نہیں مل رہا. یہ نہیں ہے کہ آپ نچھاور کرتے جا رہے ہیں، اگلے انسان کو محبت دے رہے ہیں لیکن آپ کو ریٹرن میں کچھ مل ہی نہیں رہا. تو پھر آپ ذہنی اذیت میں ہی جائیں گے، تکلیف میں ہی جائیں گے، اپنی روٹین سے ہٹ جائیں گے، لوگوں کے سامنے رونے روتے رہیں گے، شکوے کرتے رہیں گے، کسی بھی چیز میں دل نہیں لگے گا، اپنے مقصد سے ہٹ جاؤ گے، اپنی فیملی کو بھول جاؤ گے، اپنے ٹارگٹ کو بھول جاؤ گے. تو پھر یہ چیز ہے کہ آپ کہیں بھی سکون محسوس نہیں کریں گے. آپ کو ہوگا کہ یار بس وہ انسان مجھے مل جائے، اس انسان سے میری بات چیت ہو جائے. تو یہ چیز ہوتا ہے کہ جب اس انسان کو آپ نے اپنا پوائنٹ آف سینٹر بنا لیا ہے، سمجھ لگی کہ آپ اس کے ارد گرد جو ہے وہ گھوم رہے ہیں. آپ کا سکون، آپ کی خوشیاں، آپ کی راحت، آپ کی ترقی، ساری چیزیں اس انسان کے ارد گرد گھوم رہی ہیں. یہ وہ مقام ذلت ہوتا ہے جس پہ آپ پہنچ جاتے ہیں اور کسی انسان کو اتنی ویلیو دے دیتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے خوشی کا اور غمی کا باعث بن جاتا ہے. تو کسی بھی انسان کو اتنا اپنے زیادہ قریب نہ کریں کہ وہ انسان آپ پہ اثر انداز ہونا سٹارٹ ہو جائے، اس کے بغیر آپ بے چین ہو جائیں. وہ انسان آپ کی عادت بن، اس کو چھوڑنا ہوتا ہے اور بڑی تکلیف سے، بڑی پین سے گزرنا پڑتا ہے انسان کو. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھیے. جب آپ ان چیزوں کو اگنور کرتے ہیں تو پھر آپ اگنور ہوتے ہیں. جتنی مرضی ہے کوئی راکٹ سائنس چلا لو، جب تک ان باتوں پہ عمل نہیں نہ کرو گے کبھی بھی اگلے بندے کی نظروں میں اپنا امیج نہیں بڑھا پاؤ گے، کبھی اپنی عزت اور مقام اس کو مینٹین نہیں کر پاؤ گے. دنیا جہان کے جتنے مرضی فلسفے نچوڑ کے دیکھ لو، جتنی مرضی کتابیں پڑھ لو، اگر آپ اپنی شخصیت پہ کام نہیں نہ کرتے، اگلے بندے کی سائیکولوجی کو نہیں پڑھتے، یا اس کو توڑنا نہیں سیکھتے، یا اس کو مینج کرنا، اس کو چلانا نہیں سیکھتے، تو کبھی بھی آپ کو تعلق میں سکون اور خوشی نہیں ملے گی. میرے ساتھ کتنے ایسے لوگ رابطہ کرتے ہیں جو اسی وجہ سے رو رہے ہوتے ہیں، جن کا تعلق میں جو برتاؤ ہوتا ہے، چال چلن ہوتا ہے، وہ بہت نیگیٹو ہوتا ہے، بہت غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ نظر انداز ہو رہے ہوتے ہیں. تو کائنڈلی ان چیزوں کو مد نظر رکھیے. تعلق میں محبت دیں بھی اور محبت وصول بھی کریں، وقت دیں بھی اور وقت جو ہے وہ اگلے بندے کا لیں بھی، توجہ دیں، توجہ لیں بھی. یہ ساری چیزیں سائیڈ بائی سائیڈ چلتی ہیں، سٹیپ بائی سٹیپ چلتی ہیں. محبت اسی چیز کا نام ہے. محبت یہ نہیں ہے کہ کسی سے وفا کرتے جاؤ، اندھے کنویں میں اپنے جذبات پھینکنے کا نام محبت نہیں ہے. اور اس طرح کی چیزوں کو محبت کے ساتھ جوڑنا بھی بند کر دیجئے. امید ہے آپ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھیں گے اور اپنی زندگی میں ان پہ عمل بھی کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.